अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक। अच्छा जी, मुझे माफ़ी दे दें, मुझे माफ़ी दे दें, मुझे जेल से बाहर निकाल दें। मैं बहुत जमहूरी बंदा हूँ। मैं तो लड़ता ही नहीं हूँ। मैं तो बातचीत करने का कायल हूँ। मैं इतने माह से कह रहा हूँ पीडीएम वालों, प्लीज़ फॉर गॉड सेक मुझसे बात कर लो। इन्हें समझ ही नहीं आती। अभी देखें ना, पीडीएम वालों ने 9 मई का वाक़या कर दिया। मैंने कुछ भी नहीं किया, कसम अल्लाह पाक की मैंने कुछ नहीं किया। ये भी आप सुन सकते हैं इमरान खान से, यकीन जाने। मुझे इमरान खान की बातें सुन के ना अपने स्कूल का दिन याद आ जाते हैं, और उम्मीद है कि ये कोई मेरे साथ नहीं वाक़या हुआ होगा। ये मुझसे पहले जो बच्चे पढ़ के अब काफ़ी बूढ़े हो चुके हुए हैं, और ये अब वाले बच्चे भी जो इस वक्त गुज़र रहे हैं स्कूल के दौर से, वो भी फील करते होंगे कि हर क्लास में एक ऐसा बच्चा ज़रूर होता है जो महा झूठा होता है, और वो उसने कसम खाई होती है कि उसने कभी सच नहीं बोलना, झूठ बोलना, और ये तसव्वुर करना है कि इस दफ़ा झूठ बोलने पे लोग उसके यकीन करेंगे। और वो ऐसे ऐसी बोंगियाँ झूठ बोलते हैं ना। मेरे भी जो है ना क्लास में था, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता, ये ना वो देखे तो फिर बुरा मनाए। लेकिन खान साहब के भी जो क्लास में थे, जिस तरह उनके क्लास वाले चौधरी निसार थे और थे, वो कहते होंगे, मुझे समझ नहीं आता कि अब जिस तरह सरफराज नवाज़ भी बताता है और लोग भी बताते हैं, ये किस हद तक बंदा गिर सकता है। इसकी आकड़ अभी भी ये सिर्फ़ और सिर्फ इंतशार है इसका, और कुछ भी नहीं है। इसकी बेवकूफ़ियों की और इसके इंतशार की लिस्ट ख़त्म होने को नहीं आती। इंशाल्लाह 8 फरवरी को इसका इंतशार ख़त्म होगा। एक स्टेप ख़त्म होगा, वैसे नहीं ख़त्म होगा जब तक ये ख़ुद ख़त्म नहीं होगा। क्योंकि ये नहीं है, ये इसका जो नस्ल लैन है ना, वो ये है कि किसी तरह वज़ीर आज़म बने, पाकिस्तान को बर्बाद करे। अभी तक जी फजूल बातें, पता नहीं अब पता नहीं हकीकत में उसने कहा है कि नहीं कि जी आर्मी वाले मुझे वोट डालेंगे। मीडिया पे असल में बात असल पता क्या है, मीडिया पे जो है ना प्रोजेक्शन है, सोशल मीडिया पे भी और उस पे भी आपको नज़र आता है। मैंने आपको एक दफ़ा पहले भी एग्जांपल दी थी कि आपके सामने अगर 10 बंदे हो ना, फॉर एग्ज़ाम्पल मजमा है 1000 का, उसमें से 10 बंदे आके आपको कहना एक बात, फॉर एग्ज़ाम्पल वो कहें कि जी हमने इमरान खान को वोट देना है, उसमें से निकल के आएँ और वो कह दें, तो आपको लगेगा कि सब मजमा कह रहा है, पर ऐसी हकीकत नहीं है। आप जितने मर्ज़ी एनालिसिस और डाटा निकाल के अपने लोगों को बताते फिर इतने करोड़ मोबाइल फ़ोन पाकिस्तान में है, तो इसका मतलब ये है कि सारे इमरान खान को फॉलो करते हैं, ऐसे नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ, इसने रोना है, इन्होंने रोना है, इन्होंने इंतशार फैलाना है। मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इंतशार फैलाना है और कुछ भी नहीं है। ये बंदा जानता है कि इस्टेब्लिशमेंट लेके आएगी, ये इस्टेब्लिशमेंट के पाँव में पड़ने को तैयार है। इस बेवकूफ़ को क्या पता नहीं था कि यही बात ये पहले कर लेता? जब वो हुई थी कश्मीर के मसले पे, मेरे ख्याल में मीटिंग हुई थी, तो आर्मी के भी वो चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ था, ये था, अपोजिशन लीडर थी, वो ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो थी, सरकार इस वजह से नहीं आए। अपने आप को पता नहीं ये समझता क्या बंदा। पता क्या होता है, जब आपको इज़्ज़त मिल जाती है ना, और आपको हर जगह पे इज़्ज़त मिले, इर्रिस्पेक्टिव कि आप एक्चुअली आपको मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए, तो आप जो है ना उसको समा नहीं सकते। वो पंजाबी में कहते हैं थोड़े भांडे विच ना वध आ गया, तो छोटे भांडे विच वध आ गया। तो इसके हाल यही हुआ है। शोहरत इसे हमेशा मिली है, नो डाउट, इसमें कोई नहीं है, पर वही ना उसकी जो है ना करेक्टर की बेस पे नहीं मिली, उसकी पर्सनैलिटी की बेस पे, जो एपरेंट पर्सनैलिटी है उसकी बेस पे मिली है। अभी मैं हैरान हूँ, सोशल मीडिया पे इनके जाके देखें इमरान खान की वो फ़ोटोशॉप तस्वीरें जिसमें वो यंग बना हुआ है, ये एक्शन मारे हुए हैं। ये लोग पता नहीं किस दुनिया में रहते हैं, उसको क्या देवता बनाया हुआ है। हर तरफ झूठ झूठ। और ये क्या समझता है कि ये जो आप कह रहे हैं कि जी मैं बातचीत करने चाहता हूँ, या मैं तो बातचीत करने कह रहा था, कोई कहेगा कि हाँ जी ठीक है इमरान साहब आप बातचीत करें, कोई नो बॉडी विल एग्री एंड नो बॉडी विल एक्सेप्ट हिम।
اس کا حال جو ہے نا وہ اسی طرح ہی ہے، وہ جو بچپن میں ہم کہانی پڑھتے تھے نا، شیر آیا شیر آیا، کوئی نہیں اس پہ یقین کرتا، جھوٹا ہے، بالکل منافق ہے۔ اب وہ جو منافق کے ساتھ منافقین بھی پہلے جڑے ہوئے تھے، اور جو اس سے علیحدہ ہوئے ہیں محسن بیگ والے ٹائپ کے بندے بھی، وہ بھی اب بول رہے ہیں، سارے بول رہے ہیں، یہ ہے ہی ایسا۔ تو یہ آنے والے دنوں میں یہ دیکھیے گا، اس کے پلٹے دیکھیے گا ذرا آپ، ایک لمحے میں یہ معصوم بن جائے گا، ایک لمحے میں چھوڑوں گا نہیں کسی کو، یا تو وہ پاگل ہو چکا ہوا ہے، سوری ٹو سے کیا حقیقت بھی ہے، یا اپنی طرف سے مائنڈ گیم چلانے کی کوشش کر رہا ہے۔ میرا نہیں خیال کہ اس کی مائنڈ گیم کوئی اتنی افیکٹو ہے، بے وقوف سے۔ ہاں مائنڈ گیم افیکٹو ہے ان یوتھیوں کے لیے جو بیچارے مینٹلی بیمار ہیں۔ میں اب یہ الیکشن آ رہا ہے، ابھی ذرا باقی ویڈیو کچھ سوشل پوائنٹ پہ بھی تھیں، میں نے ٹاپک رکھے ہوئے تھے، پر مائٹ بھی وہ ذرا لنگر آن ہو جائے، لیکن کوشش کروں گا کہ ساتھ ساتھ کروں۔ تو یہ الیکشن تک تو میں بھرپور اس کا وہ کروں گا، کیونکہ میں آپ کو جیسے بتایا ہے کہ آئی پرسنلی فیل کہ یہ ملک کے لیے بہت خطرناک بندہ ہے۔ یہ سب گمک ہے، یہ صرف آئی واشنگ ہے، اور انشاءاللہ میں آپ کو فورس تو نہیں کر سکتا، نہ آپ کو کہہ سکتا ہوں اس کو ووٹ ڈالیں یا اس کو ووٹ ڈالیں، لیکن میں آپ سے یہ کہوں گا کہ اپنے دماغ سے ضرور سوچئے گا، اور اس بندے کی جال سازی میں، ویسے تو ایک عام نارمل بندہ اس بندے کی جال سازی میں نہیں آ سکتا، وجہ یہ ہے کہ اس کی باتیں بتا دیتی ہیں، اور شاید مجھے اب لگتا ہے، بہت زیادہ فیل ہوتا ہے کہ پاکستان میں تعلیم کی کمی کی وجہ سے ہمارا یہ حال ہوا ہے کہ اس میں جو تھوڑا سا یوتھیوں کا ایلیمنٹ ہے وہ پیدا ہوا ہے، خاص طور پہ نوجوان نسل کے۔ تو یہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیے گا، اس کے پینترے بھی دیکھیے گا، اور اس کی حالت بھی دیکھیے گا کیا ہوتی ہے۔ اور یہ جو بظاہر لگ رہا ہے نا، جتنا یہ کہہ رہے ہیں نا الیکشن ہونا چاہیے، یہ دیکھیے گا یہ الیکشن رکوانے کے لیے بھی بہت جتن کریں گے۔ آپ بھی دیکھتے جائیے، میں بھی دیکھتا ہوں، دعا کریں کہ پاکستان کے حق میں بہتر ہو، اس طرح کے جو پروجیکٹ ہیں، اس طرح کے ناصور ہیں وہ ختم ہوں، اور ملک کسی ڈگر پہ چلے۔ یہ بندہ بہت خطرناک ہے۔ اب ہر بندہ، سوری میں تھوڑی سی لمبی ہو رہی ہے، پر میں بات ایک دم میرے ذہن میں آئی تھی کہ ہر بندہ جو ہے وہ اس کی وہ جو یوتھی ہے اس کی تعریفیں کرتا پھرتا ہے، اور اب ہر بات پہ کہتا ہے مجھ سے یہ غلطی ہوئی، مجھ سے غلطی ہوئی۔ تو بھائی جان آپ سے پھر صحیح کام کیا ہوا ہے؟ مجھ سے غلطی ہوئی کہ جناب صاحب میں نے کمزور حکومت لے لی، پہلے کہتے تھے جی میں لوں گا ہی نہیں، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے یہ کر دیا، مجھ سے غلطی ہو گئی، باجوہ کو ایکسٹینشن دے دی، مجھ سے یہ ہو گیا۔ تو بھائی جان پھر آپ کس بات کے اسٹیٹس مین ہیں؟ اس کا مطلب ہے آپ کی ڈیسیژن میکنگ ہی بہت پور ہے، یو آر اے نیل پرسن۔ جس بندے کی ڈیسیژن میکنگ ہی اتنی پور ہو، اس پہ آپ کیا ٹرسٹ کر سکتے ہیں نیکسٹ ٹرم میں؟ کوئی نہیں بات کر رہا، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی، جو نون کے حق میں بھی بول رہے ہیں وہ اس کی بات اٹھائیں نا، کہ بھائی جان کے پی کے میں کیا 10 سال کیا آپ نے؟ سوری ٹو سے وہ جو پنجابی میں کہتے ہیں نا، کیا چھنکنا بجایا آپ نے، کیا کیا آپ نے؟ بتائیں لوگوں کو۔ آپ کو یہاں پہ تو بہانے مارتے ہیں کہ جی آپ کو یہاں پہ ٹائم نہیں دیا، وہاں پہ کیا کر لیا آپ نے؟ یہاں پہ آپ کہہ دیتے کرونا آ گیا تو جیسے آپ بل میں گھس کے بیٹھ گئے، سارے کام ہی رک گئے۔ گورنمنٹ تو چلتی رہتی ہے، اپنے کام تو کرتی رہتی ہے، آپ نے تو فنڈ لے کے کھا لیے، اتنے پیسے آپ کو ملے۔ اینی ہاؤ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بھی ملتے ہیں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔